अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आबिद अंदलीब। आज आपने देखा कि खुदा खुदा करके अफ्तारी हो गई। रमज़ान था, शायद ये रमज़ान के तफेली ये अफ्तारी मुमकिन हुई, वरना किसने वो पेट फाड़ने वालों ने कब फालूदे वालों के अकाउंट से जो है अफ्तारी करनी थी। बहरहाल अफ्तारी हो गई है, एक बड़ी अच्छी गैदरिंग करने में कामयाब हुए। गैदरिंग से मुरादी की पॉलिटिकल पार्टीज ही वही वो लोग जो मुतअस्सिरीन हैं, जो कहीं ना कहीं से तबाह हुए हैं, जो हुकूमत में नहीं है, जिन पे केसेस हैं, जिनको अपना मुस्तकबिल तारीख नज़र आ रहा है, जिनको जेलों की जो है वो सलाखें नज़र आ रही हैं, जिनको काल कोठरियाँ नज़र आ रही हैं, जिनको नेब की पेशियाँ नज़र आ रही हैं, वो आखिर कामयाब हुए हैं इस हद तक मुत्तहिद होने में। फजल रहमान साहब की बड़ी ख्वाहिश पूरी हुई है, लेकिन कुछ बुनियादी बातें इसको लेकर हम करते हैं आज। पहली बात तो ये कि ये तय होना बहुत ज़रूरी है कि ये अफ्तारी जो थी ये उसी बैंक अकाउंट से थी जिससे अयान अली की टिकट होते थे, जिससे नोडेरो का घर बना, ये उसी अकाउंट से ही थी जिससे जरदारी साहब के जो है वो बैरून मुल्क दौरों के लिए और उनकी अयाशियों के लिए पैसा आता था, यकीनन उसी से हुई होगी। और तो इनके पास तो फेयर कोई मनी ट्रेल है ही नहीं ना, इनके पास कोई फेयर पैसा है। फालूदे वाले के अकाउंट से पैसे आते थे, मरे हुए लोगों के अकाउंट से पैसे आते थे, तो ये देखना होना बहुत जरूरी है कि ये पैसे कहाँ से आए। एक और बड़ी बुनियादी बात है कि ये जो अपोजिशन पार्टीज हैं कैसे ये किस बोझ में मुब्तला हैं। इमरान खान की हुकूमत को ये बर्दाश्त नहीं कर रहे, ये अवामी मसाइल की वजह से इनकी ये परेशानी बढ़ रही है या मसला कुछ और है। तो इसको बड़ा समझने की जरूरत है नाजरीन के ये ऐसा हुआ क्यों है। इस वक्त दो बड़ी पार्टीज हैं, नवाज शरीफ पे केसेस हैं, उनकी पार्टी उनके पीछे खड़ी हुई है। जरदारी पे केसेस हैं तो बिलावल पे भी केसेस हैं, जाहिर है उनकी पार्टी भी उनके पीछे खड़ी हुई है। तो ये जो दो बड़ी पार्टीज हैं, रेस्ट इमरान खान, इस वक्त पाकिस्तान की जो सियासत है वो एक दिलचस्प मरहले में इस तरह से भी शामिल हो चुकी हुई है, जितनी भी पॉलिटिक्स हो रही है इमरान खान वर्सेस अपोजिशन है। इमरान खान इस वक्त सबकी आंखों में जो है ना वो बाल बन के अटक रहे, क्यों कि इसने कंप्रोमाइज नहीं करना, इसने इनको चलने नहीं देना, इसने इनके एहतिसाब की बात करनी है, इसने इनको इनारो नहीं देना, इसने इनको जेलों तक लेके जाना है, उस पर इसने कोई समझौता नहीं करना। तो ये इस वक्त इनकी जो परेशानी है वो बुनियादी तौर पर ये, और ये जो इत्तेहाद है ये फितरी है। नून लीग का पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद फितरी है। क्यों? ये दो पॉलिटिकल पार्टीज तो हैं, दिखावा कुछ हो रहा है, इनका जाहिर कुछ हो रहा है, इनका बातिन कुछ हो रहा है, इनके अंदर कुछ और है। अंदर इस वक्त क्या है? अंदर यही है कि अबू भी जेल में चले जाएंगे, दोनों के अबू को खतरा है, खुद मरीम को खतरा है, खुद बिलावल को खतरा है। फिर इसी तरह जितनी भी मेन स्ट्रीम की इनकी बड़ी क़यादत है, दर्जे अव्वल की क़यादत, वो तकरीबन सारी आज अगर आप उस तस्वीर में भी देखें, प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो लोग बैठे हुए थे, खाकान बाजी साहब पे केसेस हैं, बिलावल साहब पे केसेस हैं, मरीम साहब बैठी हुई थी, मरीम बीबी उन पे केसेस हैं, साथ हमजा साहब बैठे हुए थे उन पे केसेस हैं। तो ये जितने भी बड़े लोग हैं ये खुद इनको अपनी जो है वो जेल जाता हुआ नजर आ रहा है अपना मुस्तकबिल, तो इसलिए इनकी परेशानी समझ आती है। तो इनके मुफादात मुश्तरक हैं। इनको जो परेशानी है वो कतन भी आवाम की नहीं है। ये कभी भी आवाम के साथ इतने मुखलिस लोग नहीं। हाँ, आवाम के साथ इनका रिश्ता क्या है मैं बारहा ही आप लोगों को बताता हूँ, ये समझने की जरूरत है। आवाम के साथ इनका रिश्ता नारों का है, प्रोटोकॉल का है, वोटों का है, इक्तदार का है। इसके अलावा इनको कभी भी आवाम की परेशानी नहीं होती। इनको आवाम की परेशानी होती तो 10 साल 35 साल से तो मियां साहब की हुकूमत थी, पंजाब को जो है वो दूध और शहद की नहरें पंजाब में बहा देते, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। उससे पहले सेंट्रल में 5 साल पीपल्स पार्टी ने पूरे किए, तो तबाही मची हुई थी, सब कौम को याद नहीं रहती चीजें। तो इनका ये समझने की जरूरत, जो मेन पॉइंट है इनका, इनकी आवाम के साथ जो है वो कभी भी आवाम के लिए कभी भी ये नहीं लड़ते, आवाम के लिए इनकी पॉलिटिक्स नहीं होती। फिर फजल रहमान सब उनका दुख समझ आता है। उनका दुख ये कि वो बेचारे अपनी सीट से हाथ धो बैठे हुए हैं। तो ये सारे और जितने भी लोग जमा हो रहे हैं ये इमरान खान के बुग़्ज़ में जमा हो रहे हैं, ये एहतिसाब से छुपने के लिए जमा हो रहे हैं। ये नहीं चाहते कि ये एहतिसाब हो। आज मैं आपको एक बात बताऊं, आज अगर इस्टेब्लिशमेंट या इमरान खान जरदारी का हाथ पकड़ ले या नवाज शरीफ का हाथ पकड़ ले, ये सारा गुब्बारा फट जाएगा। इसमें से धुआं निकल जाएगा। इनको समझ आ जाएगी क्यों इन्होंने ईद के बाद का वक्त दिया। ईद के बाद का वक्त इसलिए दिया कि ईद तक ये मजीद कोशिश करेंगे नारों मांगने की। ईद तक ये मजीद देखेंगे कि यार हालात किस तरफ जा रही हैं, किस तरह से डेवलपमेंट किस तरफ से हो रही है, किस तरफ जा रही है। गिरफ्तारी की तरफ जाएंगे तो डेफिनेटली फिर इनकी चीखें निकलेंगी, उस पर कम्प्रोमाइज करने की कोशिश ये जरूर कर रहे हैं। इस वक्त भी इनकी ख्वाहिश है। मुझे इत्तेजाज हसन साहब ने कहा था कि ये नारों मांग रहे हैं, मेरे इंटरव्यू में कहा था, वो वीडियो भी आपने यकीनन देखी होगी कि ये नारों मांग रहे हैं। वो जो ये नारों मांगने का स्पैन है वो थोड़ा सा बढ़ गया है।
ورنہ آپ کو اگر یاد ہو ایک اور بنیادی بات بتا رہا ہوں، الیکشن کے فوری بعد ایک کمیشن بنا تھا اینٹی ریگنگ. اس وقت فضل الرحمان نے بڑی کوشش کی تھی، بڑی کوشش کی، ان سب کو ملانے کی کوشش کی. فضل الرحمان انتہائی مایوس بھی ہوئے تھے، بلاول سے ملتے تھے، زرداری سے ملتے تھے، ساری پارٹیوں کو اکٹھا کیا، 5-10 دن جو ہے نا وہ بڑی محنت کی کہ ہم نے کمیشن بنا لیا ہے، یہ کمیشن ایک اتنے دن کے اندر اندر جو ہے وہ یہ دھاندلی کی رپورٹ جمع کرے گا اور یہ سب بتائے گا، اور یہ اتنی دھاندلی ہوئی الیکشن میں، عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ نے لایا ہوا اور یہ ساری چیزیں. وہ کہاں گیا؟ وہ کمیشن کہاں گیا؟ یہ بتائیں گے؟ یہ کبھی بھی نہیں بتائیں گے. تو بات یہ کہ آج جو یہ انہوں نے اتنا کرنے کی کوشش کی ہے، یہ کبھی بھی عمران خان کے خلاف یہ صرف اور صرف احتساب سے بچنے کے لیے، یہ صرف اور صرف بھاگنے کے لیے. ان کو اگر اس دوران ان آرو مل جاتا ہے، اس دوران اسٹیبلشمنٹ اگر ان پہ ہاتھ رکھ دیتی ہے، آج بھی اگر بلاول کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اسٹیبلشمنٹ، جو کبھی ہونے والا نہیں ہے، یا مریم کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے، جو یہ پھر تتر بتر ہو جائیں گے. یہ کبھی بھی ایک دوسرے کو متحد کر کے نہیں چل سکتے. یہ کبھی بھی ان کا جو ہے وہ اتحاد یا بیانیہ جو ہے وہ عوام کے حق میں نہیں ہے، نہ کبھی ہو سکتا ہے. ان کے اپنے کیسز ہیں، یہ کیسز کو لے کے اکٹھے ہوئے. اور ایک اور بڑی بات، آج مریم بی بی نے کہا کہ ہم نے تو کبھی بھی جمہوریت پوری کی، ہم نے کبھی بھی حکومت گرانے کی بات نہیں کی. مریم بی بی شاید بھول رہی ہیں، میمو کیس اسکینڈل ہوا تھا تو کالا کوٹ پہن کر نواز شریف خود عدالتوں میں گئے تھے. مریم بی بی یہ بھی بھول رہی ہیں کہ نواز شریف نے پوسٹر چھپوائے تھے، اور نواز شریف نے وہ فوٹوز میڈیا پہ پڑے ہوئے، سوشل میڈیا پہ پڑے ہوئے، جس میں یہ باقاعدہ بینر لکھے ہوئے کہ اترو اور نیچے اور گھر جاؤ. نائل وزیر اعظم اس وقت یوسف رضا گیلانی تھے، اور اس کے بعد راجہ پرویز اشرف تھے. ان کے بارے میں بھی انہوں نے باضابطہ جو ہے احتجاج کیا تھا اور تحریک چلی تھی. یہ انہوں نے جھوٹ بولا اگین آج یہاں. پھر جو ہے وہ شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں جی کہ یہ حکومت کے خلاف نہیں ہے. ہم حکومت کے خلاف نہیں ہیں، ہم عوام کے مسائل کے خلاف ہیں. کیا ان کو بھی اپنا وہ کیس نظر آ رہا ہے؟ ایل این جی کا ان پہ کیس بنا ہوا ہے، اور کیا اس وقت ان کو عوام کے مسائل نظر نہیں آ رہے تھے جب وہ خود وزیر اعظم تھے، جب خود نون لیگ کی دور حکومت میں تھے؟ اس میں نون لیگ جب حکومت میں تھی، یہ سارے مسائل تو اس وقت کے پیدا کر دیں. اور پھر آخری بات کہ اب ہوگا کیا؟ اب پھر اگین اس پہ حکومت جو ہے رسپونڈ کرنا شروع کر دے گی. میں بار یہ کہتا ہوں کہ حکومت کو ان چیزوں کی، ان بے جان لوگوں کی کسی بھی بات کو رسپونڈ نہیں کرنا چاہیے. حکومت کو اپنے کام کرنے چاہیے. یہ بات قطعاً نہیں ہے کہ یہ پبلک سینٹیمنٹ لینے میں بالکل ناکام ہو جائیں گے. ضرور یہ عوام کو اکٹھا کر سکتے ہیں کسی حد تک، لیکن جو بات عمران خان کے اس پہ آتی ہے، حکومت پہ لازم ہے کہ وہ کم از کم اپنی صفوں کو درست کرے. اپنی جو ٹیم انہوں نے تشکیل دی ہے، اسپیشلی پنجاب میں کیا ہو رہا ہے، ایک انتہائی معذرت کے ساتھ نائل ٹیم ہے، سیم کے پی کے میں ہے، تو کم از کم خان صاحب کو ان چیزوں کو بھی سوچنا چاہیے. پاکستان کی جو سیریس مسائل ہیں، اپوزیشن سے ہٹ کر بھی چیزیں بگڑتی جا رہی ہیں کسی نہ کسی حد تک، تو اس کو فوکس ضرور کرنا چاہیے. لیکن جہاں تک اپوزیشن کا تعلق ہے، یہ فلاپ ہوا، یہ بگ ڈرامہ تھا. عید کے بعد بھی کچھ بھی نہیں ہونے والا. ان کے اپنے مسئلے ہیں، یہ تیتر بتر ہو جائیں گے. آج ان کے نام ECL سے نکلیں، یقین مانیے یہ ملک سے بھاگ جائیں گے. ان کے اندر اتنا دم نہیں ہے. یہ صرف اور صرف حکومت کو بلیک میل کرنے کی، صرف اور صرف ان پہ سائیکولوجیکل پریشر بڑھانے کی، اور عمران خان کو اس بات پہ قائل کرنے کی کوشش ہے کہ آج بھی احتساب کی بات چھوڑ دے. کیوں کہ پیپلز پارٹی دوبارہ یہ کہتی ہے کہ بھائی نیب اور احتساب اور معیشت ایک ساتھ نہیں چل سکتے. تو صرف اور صرف یہ ڈرامہ ہے. فضل الرحمان کی بڑی خواہشیں جو ہیں وہ آج تو پوری ہوئی ہیں، لیکن ان قریب وہ بیچارے پھر مایوسی کی طرف جائیں گے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے. ہماری طرف سے یہی کچھ. اللہ حافظ.